सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैखानिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सुन्नियों के पास माल नहीं है, सुन्नियों के सुन्नी गरीब है, लेकिन मुमकिन है कि मेरी सोच गलत भी हो, क्योंकि उम्र भी मेरी कम है, तजुर्बा भी कम है, लेकिन अगर गलती करूं तो शायद आप भी इस्लाह कर सकते हैं, क्योंकि ये कोई मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूं कि किसी किताब में है या उसकी मुखालफत उस किताब में, लेकिन ये मेरा अपना खुद का जैवत देखना है कि सुन्नी दीन के नाम पे जितना खर्च करता है, किसी मसलक और मकतबे फिक्र का आदमी दीन के नाम पे इतना खर्च नहीं करता। सुन्नियों में जो खर्च के जज्बात हैं, लेकिन उनके खर्च आपको नजर क्यों आते हैं कि हमारे यहाँ जो खर्च होते हैं ना, तो तरजीहात को हम भूल गए कि कहाँ खर्चा करना चाहिए। सुन्नियों के पास दौलत भी बहुत है अल्हम्दुलिल्लाह, और दौलत खर्च करने का जज्बा भी बहुत है, लेकिन जहां खर्च होना चाहिए, जैसे मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि सुन्नियों के पैसे नियाज और नजरानों पे खर्च होते हैं और बदअकीदों के पैसे तालीमी इदारों पे खर्च होते हैं, तो वो नजर आता है या नजर नहीं आता। मैं कभी नियाज मना करने नहीं आया, ना मैं कभी नजर मना करने आया, लेकिन आपसे कहता हूं कि क्या इसाले सवाब अब इसी पर हो गया है कि हम सिर्फ खिलाएं और खिला करके कौम को सुनाएं, खिलाएं भी, लेकिन ये नहीं कर सकते कि इसाले सवाब का ये भी तरीका हो सकता है कि हम 5 बच्चों को इमाम हुसैन के नाम पर उसकी तालीम का खर्च अपने ऊपर ले ले और इमाम हुसैन करबला वालों की इसाले सवाब के लिए उनको पढ़ाकर आला तालीम दिलाए। क्या ये इसाले सवाब नहीं हो सकता? हमारे यहाँ इदारों का फुकदान है, यानी कि मदारिस तो हैं इस वक्त, लेकिन मदारिस के साथ साथ असली उलूम के इदारों की भी जरूरत है, और असली उलूम के इदारे ऐसे चाहिए कि तालीम कोई हो मगर इश्क रसूल के माहौल में। बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। हमारी जमात के बहुत बड़े मुफक्किर ने कहा था कि किसी ईसाई यहूदी मुशरिकों के स्कूल में तालीम का नुकसान ये है कि बच्चे को डिग्री तो मिल जाती है मगर अक्सर औकात ईमान की डिग्री उससे छीन ली जाती है। बचपने से बच्चों को ये बात पिलाई जाती है, बताई जाती है, इस्लाम के हवाले से जहर घोला जाता है। अभी मैं आ रहा था आपके यहाँ नागौर शरीफ आ रहा था, तो रास्ते में मुझे किसी ने क्लिप भेजी, इंदौर का कोई बहुत बड़ा तालीम याफ्ता पढ़ा लिखा लड़का इंटरव्यू के लिए बैठा हुआ है और उसको 3 ऑप्शन दिए जाते हैं कि ये बताओ इनमें से कौन नबी नहीं है। एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, एक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम। तो वो इंदौर का मुसलमान नाम का नाम नहीं लूंगा इसलिए कि किसी की इज्जत का भी ख्याल है। मुसलमान नाम का लड़का कहता है कि मूसा नबी नहीं है। और लुकमा कौन दे रहा है आपको पता है? लुकमा कौन दे रहा है? अमिताभ जैसा शख्स वहां बैठ करके लुकमा दे रहा है कि नहीं, जिब्रील नबी नहीं है बल्कि जिब्रील फरिश्ता है और वो नबियों के पास वही लाया। जो मुसलमान नहीं है वो लुकमा दे रहा है, और जो मुसलमान है वो कहते हैं मूसा नबी नहीं है। ये हालत है, यानी डिग्री तो आपने दिलवा दी, ईमान कहाँ है, दीन कहाँ है? ऐसे माँ बाप क़यामत के दिन जहन्नम का ईंधन बनाएगा। अपने बच्चों को वकील बनाने की फिक्र है, अपने बच्चों को डॉक्टर बनाने की फिक्र है, अपने बच्चों को जज बनाने की फिक्र है, अपने बच्चों को मुसलमान बनाने की फिक्र क्यों नहीं है? तुम डॉक्टर भी बनाओ, वकील भी बनाओ, इंजीनियर भी बनाओ, जज भी बनाओ, लेकिन पहले मुसलमान बनाओ, इसलिए कि आपका बच्चा अगर दुनिया की डिग्री लेगा तो दुनिया में इज्जत का जरिया तो बन सकता है, आखिरत में निजात का जरिया नहीं बन सकता। लेकिन तुमने उसको अगर कामिल मोमिन बना दिया तो इंशाअल्लाह दुनिया में इज्जत का जरिया भी है, आखिरत में निजात का जरिया भी है। अपने बच्चों को दीन पढ़ाओ और अपने बच्चों को उन स्कूलों में पढ़ाओ जहाँ इश्क़ रसूल के माहौल में तालीम दी जाती है। अदारे ऐसे होने चाहिए, जब ऐसे इदारे ही नहीं होंगे तो तालीम कैसे होगी? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, फरमाया गया, हमारी जमात की बहुत बड़े आलिम दीन ने ये बात कही कि जैसे गोश्त ज़बा होने से लेकर कटने से लेकर दस्तरखान पे आने तक मुसलमान की नजर से ओझल नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ मसला है ना, फिक्र का मसला है कि गोश्त हलाल होने के लिए ये बात बयान की जाती है कि कटने से लेकर दस्तरखान पे आने तक मुसलमान की नजर से ओझल नहीं।
تو فرماتے ہیں ایسے ہی بچہ LKG سے لے کر ڈگری تک وہ ہمارے ادارے سے باہر نہیں. اگر ہم اس کے ایمان اور عقیدے کو تحفظ دینا چاہتے ہیں وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہمارے اداروں کے اندر اس کی تعلیم ہو. بہت دولت دی اللہ نے تمہیں, لیکن بڑی معذرت کے ساتھ میں جائز ناجائز کی بات ابھی نہیں کر رہا ہوں, لوگ ناراض ہوتے ہیں. حال یہ ہے عرس کریں گے تو لاکھوں روپے خرچ کریں گے. پہلے تو ایک دن میں عرس ختم ہو جاتا تھا, اب تو مہینے مہینے بھر تک عرس چلتے ہیں. یہ ہے مہینے بھر تک عرس چلتے ہیں, اور پھر وہاں پر خوب خرچ ہوتا ہے. پھر وہاں جھولے بھی ہوتے ہیں, پھر وہاں پہ مارکیٹیں بھی لگتی ہیں. یہ کوئی تصور ہے عرس کا؟ پھر وہاں پر باضابطہ طور پہ مداریوں کو بلایا جاتا ہے, وہ کرتب دکھاتے ہیں, اور پھر باضابطہ طور پر قوال اور قوالن کو بلا کر کے مقابلہ ہوتا ہے, وہ سچ دھج کی آتی ہے. ہم سلسلے چشتیہ کی سما کے مخالف نہیں ہیں. ہم چشتی اور فخر سے کہتے ہیں کہ ہندوستان میں کسی سلسلے کا بندہ ہو پہلے وہ چشتی ہے, بعد میں سب کچھ. اہل چشت و اہل بہشت کے سما کے نظریات کے نام مخالف ہیں, نہ معاذ اللہ اس کا رد کرتے ہیں. سلسلے چشت کے یہاں جو خانقاہی سما ہے ہم اس کے قائل بھی ہیں, مائل بھی ہیں, عامل بھی ہیں. لیکن یہ جو تم نے عرس کے نام پر یہ قوالن کو نچنیا کو بلا کر 30 اور 50 ہزار روپے جو اس پہ لٹاتے ہو, اس کا جواز تم کہاں سے لاؤ؟ ایک رات میں ان مقابلہ کرنے والے اور عیاشیوں کے اشعار پڑھنے والے ان بازاری قوالوں پر جو تم لاکھ روپے لٹا دیتے ہو, اس کا جواز کہاں سے لاؤ گے؟ جس قوم کی بیٹیاں برقع پہن کر کے سگنلوں پہ بھیک مانگ رہی ہو, وہ قوم قوالوں پہ 50 ہزار لٹائے گی؟ جس قوم کی بیٹیاں لوجوں میں بک رہی ہو, جس قوم کی بیٹیاں 35 سال کی ہو گئی اور ان کی شادی اس لیے نہیں ہوتی کہ ان کے غریب باپ کے پاس جہیز دینے کے لیے پیسے نہیں ہے, ایسی بیٹیوں کی آبرو خریدی جا رہی ہے, وہ کافروں کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر بھاگنے کے پلان بنا رہی ہے, اور تم عرس کے نام پہ ولی کے آستانے پر اس طرح کے کام کرو گے, وہ ولی بھی لعنت کرتے ہوں گے, وہ بھی ناراض ہوتے ہوں گے. آپ کہو قدرت نے دیا ہے تو عیاشی مت کرو. ایک بیٹی کی شادی پر 5 لاکھ روپے 10 لاکھ روپے خرچ کرتے ہو, جہیز سجاتے ہو تو کیا ہوتا ہے؟ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. ممکن ہے چند ایک علاقوں کو چھوڑ, چند علاقوں میں اگر جو وہ سادگی سے شادی ہوتی ہے, بہت خوش فہمی کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ پوری دنیا ڈوبی ہوئی ہے اس کے اندر. ایک دو ادارے, ایک دو علاقے اگر یہ کرتے تو وہ قابل مبارکباد ہیں, لیکن ہم سب کو کرنا پڑے گا تب مسئلے کا حل ہوگا. کسی ایک دو علاقوں کے کرنے سے مسئلے کا حل نہیں ہے, وہ وہاں تک کے معاملات حل ہو گئے, باقی اور کہاں ہے پھر؟ حالت یہ ہے کہ شادیوں سے پہلے دیندار کہلانے والے دولہے بھی سسرال سے جو ہے وہ مطالبہ کرتے کہ اتنا چاہیے. یہ صورتحال ہے, آپ جا کر کے دیکھ لیں. ہمارے جو ہے وہ دوسرے علاقوں میں میں نام بھی لوں گا, بائک مانگی جاتی ہے, کار مانگی جاتی ہے. یہ صورتحال ہے کن لوگوں کی جن کی گاڑیاں بڑی بڑی ہیں, جن کے سروں پہ خوبصورت ٹوپیاں, وہ بھی مانگتے ہیں. میں نے میرے ایک دوست سے کہا کہ تم کیوں مانگ رہے ہو؟ بتاؤ کہ یہاں کا رواج ہے. میں نے کہا کہ تم رواج نہ توڑو گے تو کون توڑے؟ اللہ کے رسول علیہ السلام نے تو حجۃ الوداع کے خطبے میں تو یہی کہا تھا نا کہ سب سے پہلے میں اپنے رشتہ داروں کا خون معاف کرتا ہوں, اور تم سے کہتا ہوں تم بھی معاف کر دو. آج سے پہلے بنو ہاشم کے جتنے لوگوں کے لینے تھے میں وہ سارا لین دین معاف کرتا ہوں, تم بھی معاف کر دو. تو آغاز تو آپ کو اپنے سے کرنا پڑے گا نا. تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اس طرح سے صرف جنگ سے حل نہیں ہے امت کے مسائل کا جب تک کہ ہم میدان عمل میں قدم نہ رکھیں. اللہ نے سنیوں کو دولت بہت دی ہے. ممبئی میں میں دیکھتا ہوں ایک ادارہ چندہ کر کے 70 دیگ پکاتا ہے کھچڑے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن آپ وہاں جا کر کے دیکھیں وہ کھچڑا بچ جاتا ہے تو وہ گٹروں میں پھینکا جاتا ہے. یہ امام حسین کے کھچڑے کا حال ہے. مسلمانوں, اللہ نے ہمیں دولت دی ہے, اس کو خرچ کہاں کرنا؟ تعلیم پہ خرچ کرو, کام کرنے والوں کا سپورٹ کرو, وہاں خرچ کرو.
اللہ نے دولت کی، اس کا صحیح استعمال کرو۔ اگر آپ کہیں گے نہیں نہیں وہ تو ہمارے باپ دادا کرتے ہیں، باپ دادا کی اندھی تکلیف نہیں چلے گی، دین کی طرف، ہمیں دین کی طرف اپنی دولت کا صحیح استعمال کرو۔ چھوٹی سی اگر دولت بھی کہیں خرچ کرنی تو دیکھو کہ یہ خرچ ہو کر کے اس کا فائدہ کیا ملے گا۔